अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के आज के एपिसोड में हम कुरान की 53वीं सूरह यानी सूरह नंबर 53 सूरह अन-नजम इसके लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करने जा रहे हैं। इससे पहले मैं इसके लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करूं, इसके बारे में आपको कुछ बता दूं। सूरह अन-नजम ये मक्की सूरत है। इसमें अरबी हरूफ हैं 1450 यानी 1450, अल्फाज हैं 365 यानी 365, आयतें हैं 62 यानी 62 और रुकू हैं 3 यानी 3। अब हम सूरह अन-नजम जो कुरान की 53वीं सूरह है उसके लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। सितारे की कसम, जब वे गायब होने लगें तुम्हारे रफ़ीक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना बहके और ना वे भटके, और वे अपनी ख्वाहिश से बात नहीं करते। वे सिर्फ वही है जो भेजी जाती है। उसको सिखाया उस सख्त कुव्वत वाले ताकतों वाले फरिश्ते ने। फिर उसने क़स्द किया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आया। और वे बुलंद किनारे पर था। फिर वे नज़दीक हुआ और फिर और नज़दीक हुआ, तो वे कमान के दो किनारों के फासले के बराबर रह गया या उससे भी कम। तो उसने वही की अपने बंदों की तरफ, जो वही की। जो उसने आँखों से देखा उसके दिल ने तस्दीक की। क्या जो उसने देखा तुम उस पर झगड़ते हो? और तहकीक उसने उसे दूसरी मर्तबा देखा। सिदरतुल मुंतहा के नज़दीक, उसके नज़दीक जन्नतुल मावा आराम गाहे बहिशत है। जब सिदरा पर छा रहा था जो छा रहा था, आँख ने ना कज़ी की और ना वे हद से बड़ी। तहकीक उसने अपने रब की बड़ी निशानियाँ देखी। क्या तुमने देखा है लात और उज़्ज़ा और तीसरी एक मनात को? क्या तुम्हारे लिए मर्द बेटे और उसके लिए औरतें बेटियां? ये बाट तकसीम बेढंगी है। ये कुछ नहीं, सिर्फ नाम है जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने रख लिए। अल्लाह ने नहीं उतारी उसकी कोई सनद। वे नहीं पैरवी करते मगर सिर्फ गुमान और ख्वाहिश नफ्स की, हालांकि उनके रब की तरफ से उनके पास हिदायत पहुंच चुकी है। क्या इंसान के लिए वे जो तमन्ना करे? बस अल्लाह ही के लिए आखिरत और दुनिया। और आसमानों में कितने ही फरिश्ते हैं जिनकी सिफारिश कुछ भी नफ़ा नहीं देती मगर उसके बाद की इजाज़त दे अल्लाह जिसके लिए चाहे और पसंद फरमाए। बेशक जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते वे अलबत्ता फरिश्तों के नाम औरतों जैसे रखते हैं और उन्हें उसका कोई इल्म नहीं। वे सिर्फ गुमान की पैरवी करते हैं और गुमान कुछ नफ़ा नहीं देता यकीन के मुकाबले में। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे मुंह फेर लें जो हमारी याद से रुगर्दा हुआ और वे ना चाहता हो सिवाय दुनिया की ज़िंदगी। ये उनके इल्म की रसाई हद है। बेशक तेरा रब उसे खूब जानता है जो उसके रास्ते में गुमराह हुआ, और वे उसे खूब जानता है जिसने हिदायत पाई। और अल्लाह ही के लिए है जो कुछ आसमानों और जो ज़मीन में है, ताकि जिन लोगों ने बुराई की उन्हें उनके अमाल का बदला दे और उन्हें जज़ा दे जिन लोगों ने भलाई के साथ नेकी की। जो छोटे गुनाह के सिवा बड़े गुनाहों और बेहयाइयों से बचते हैं। बेशक तुम्हारा वसी मग़फ़िरत वाला है। वह तुम्हें खूब जानता है जब उसने तुम्हें ज़मीन में पैदा किया और जब तुम अपनी माँओं के पेटों में बच्चे थे। बस तुम अपने आप को पाकीज़ा ना समझो, वह उसे खूब जानता है जिसने परहेज़गारी की। तो क्या तूने देखा उसको जिसने रोगदारनी की और थोड़ा माल दिया और फिर बंद कर दिया? क्या उसके पास इल्म गैब है तो वह देख रहा है? क्या वे खबर नहीं दिया गया? क्या उसे खबर नहीं जो मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में है और इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिसने अपना कौल पूरा किया? कोई बोझ उठाने वाला नहीं उठाता किसी दूसरे का बोझ, और यह कि किसी इंसान के लिए नहीं किसी को नहीं मिलता मगर उसी कदर जितनी उसने कोशिश की।
اور یہ کہ اس کی کوشش عنقریب دیکھی جائے گی، پھر اسے پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور یہ کہ تمہارے رب ہی ہے، اور یہ کہ تمہارے رب ہی کی طرف انتہا ہے، اور بے شک وہی ہنساتا اور رلاتا ہے، اور بے شک وہی مارتا اور جلاتا ہے، اور بے شک وہی جس نے مرد اور عورت کے جوڑے پیدا کیے، نطفے سے جب وہ رحم میں ڈالا جاتا ہے، اور یہ کہ اسی کے ذمے ہے دوبارہ جی اٹھانا، اور بے شک اس نے غنی کیا اور سرمایہ دار کیا، اور بے شک وہی ستارے کا رب ہے، اور بے شک اس نے قدیم عاد کو ہلاک کیا، اور سمود کو بس اس نے باقی نہ چھوڑا، اور قوم نوح علیہ السلام کو اس سے قبل بے شک وہ بڑے ظالم اور بہت سرکش تھے، اور قوم لوط علیہ السلام کی الٹنے والی بستیوں کو دے مارا، تو اس کو ڈھانپ لیا جس نے ڈھانپ لیا۔ پس تو اپنے رب کی کس کس نعمت میں شک کرے گا؟ یہ پہلے ڈرانے والوں میں سے ایک ڈرانے والا۔ قریب آنے والی قیامت قریب آ گئی، اللہ کے سوا اس کا کوئی کھولنے والا نہیں، تو کیا تم اس بات سے تعجب کرتے ہو، اور تم ہنستے ہو اور تم روتے نہیں، اور گا بجا کر ٹالتے ہو؟ بس تم اللہ کے آگے سجدہ کرو اور تم اس کی عبادت کرو۔ ساتھیو، آج ہم نے سورہ النجم جو قرآن کی 53ویں سورہ تھی اس کے لفظی ترجمے کو مکمل کر لیا، کمپلیٹ کر لیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم قرآن کی 54ویں سورہ یعنی سورہ نمبر 54 سورۃ القمر کی شروعات کریں گے۔ آج ہم نے سورہ نمبر 53 النجم کے لفظی ترجمے کو مکمل کر لیا۔ دوستو، آپ میرے لفظی ترجمے کے ویڈیو کلپس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے، اور میرے چینل بنائے آئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے بلیک کر دیجئے، تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے، اور ویڈیو دیکھ اور سن کر دوسرے لوگوں تک شیئر کر دیں۔ اور دوستو، آپ ویڈیو کلپس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجئے، اللہ کی بات کو عام کیجئے، خدا کی بات کو عام کیجئے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرمائے، اپنی رحمت، اپنی برکت، اپنی شفقت، اپنا کرم، اپنا رحم ہم پر نازل کرے، اور اس کام کو کرنے کا آپ کو مجھے ثواب بھی عطا فرمائے۔ دوستو، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں قرآن کی 54ویں سورہ سورۃ القمر یعنی سورہ نمبر 54 کے لفظی ترجمے کے ساتھ آپ سے ملاقات کریں گے۔ تب تک اپنا دھیان رکھیے، کورونا وائرس سے اپنا آپ کو بچا کر رکھیے، اپنا آپ کو محفوظ رکھیے۔ اللہ تعالیٰ جو لوگ محفوظ ہیں ان کو محفوظ رکھے، آگے محفوظ رکھے، اور جو لوگ کرونا وائرس سے انفیکٹڈ ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد صحت عطا فرمائے، اور جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ اور دوستو، ماسک کا استعمال بالکل ضرور کیجئے، کہیں بھی جائیے ماسک لا کر رہیے، اور اپنے ہاتھوں کو سینیٹائز کرتے رہیے، اور 6 فٹ سے زیادہ کی دوری بنا کر رکھیے ایک دوسرے سے، اور جتنا ہو سکے احتیاط برتیے، باقی سب اللہ پہ چھوڑ دیجیے۔ احتیاط برتنا ہمارا کام ہے، باقی سارا کام اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ کسی کو مارنا ہے یا جس کو جلانا ہے، کیونکہ موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن احتیاط ہمارے اسلام میں ہے کہ احتیاط ایک بہت بڑی چیز ہے، احتیاط ہمیں ہی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ انشاءاللہ آپ سے ملاقات کرتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے، اپنے والدین کی سیوا کیجیے، بڑوں کی عزت کیجیے، اور بچوں کو پیار کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔